Are we on? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। वेलकम बैक आफ्टर अ लॉन्ग 1 वीक्स ब्रेक। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। यू गाइस आर सेफ एट होम, एंजॉयिंग योर वेकेशंस। टू दोज हु आर हैविंग अ वेकेशंस, अब स्कूल भी खुलने वाले हैं, काम भी शुरू होने वाले हैं। आई होप यू गाइस आर ऑल डूइंग वेल, अल्हम्दुलिल्लाह। टू दोज हु आर रिमेंबरिंग मी इन देयर दुआज, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको जज़ाए खैर अता करे। तबीयत बेहतर है इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का करम है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने गुनाहों की मग़फ़िरत का ज़रिया बनाया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने करीब होने का ज़रिया बनाया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी ज़िंदगी को, हमारे आमाल को अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा हासिल करने का ही ज़रिया बनाए। टू दोज़ हु आर सेइंग अस्सलाम वालेकुम, व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने बोला कि हेल्थ तो ऊपर नीचे होती रहती है, ज़्यादा डिले नहीं होना चाहिए। लास्ट टाइम आई वाज नॉट एबल टू conduct the show because तबीयत ज़्यादा ख़राब थी, but अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह I have been able to take some time out और आपके सामने आज शो कर रहे हैं। अभी भी थोड़ी तबीयत नासाज है, बट ये कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ताकत दी है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तौफीक दी है, तो आज हम आपके सामने शो कर रहे हैं। आई होप यू गाइस कैन हेयर मी क्लियरली। अगर आप मुझे सुन सकते हैं तो आप प्लीज थम्स अप मुझे दे दीजिए, सो दैट आई कैन नो, आई कैन बी एश्योर्ड कि आपको मेरी आवाज़ क्लियरली आ रही है। आज का जैसे टॉपिक है, मैंने आपके सामने ऑलरेडी पोस्टर भी शेयर किया है। काफ़ी लोग सवाल करते हैं, काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस आते हैं, क्वेरीज आती हैं। लॉट ऑफ पीपल आर कंफ्यूज एज टू वेदर दे शुड गेट मैरिड। क्या उनको शादी करनी चाहिए, क्या उनको देखना चाहिए एक स्पाउस में, ब्रदर्स को क्या देखना चाहिए, सिस्टर्स को क्या देखना चाहिए। आज हम इन सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। ऑफ कोर्स दिस इज नॉट गोइंग टू बी द अल्टीमेट सोल्यूशन, और आपको इस चीज़ को अपने हिसाब से देखना चाहिए, बट एक अच्छी क्लैरिटी और एक अच्छा अंदाज़ा आपको मिल जाएगा एज अ गाइडलाइन और टिप्स एज टू व्हाट टू लुक इन अ स्पाउस, जो कि आपको दुनिया में और आखिरत में खुशी का जरिया बनाए इंशाअल्लाह ताला। इससे पहले कि मैं अपने शो को शुरू करूं, जो लोग हमें सलाम कह रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आयशा हमीद कह रही है अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मीर कुलसुमा कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और ब्रो आपकी वॉइस थोड़ी कम है, मैं वापस से देख लेता हूँ, बट आज मेरी खुद की आवाज़ ज़रा नीचे हुई हुई है, सो मोस्ट प्रोबेबली शायद आपको मेरी आवाज़ लो लग रही हो। टू ऑल ऑफ यू जो दुआ कर रहे थे कॉन्स्टेंटली, ब्रदर तलहा ने बाकी लोगों से भी दुआ करवाई, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जज़ा खैर अता करे। काफ़ी रेस्ट की रिक्वायर्ड होती है, एंड एज यू ऑलरेडी नो कि अभी सम ऑफ यू के तबीयत ज़रा थोड़ी ख़राब थी। बिकॉज ऑफ दैट हम पिछली दफ़ा एक रायट्स और प्रोटेस्ट के ऊपर हम कुछ करना चाह रहे थे शो, बट वी वर नॉट एबल टू डू दैट। तो जैसे कि आप लोगों के सामने मैंने अनाउंस किया है दैट टुडेज टॉपिक इज ऑल गोइंग टू बी अबाउट अ गाइडलाइन हाउ टू बी एबल टू चूज द राइट स्पाउस फॉर योरसेल्फ, व्हाट टू लुक फॉर, what can minimize your confusion and strengthen your decision making. इंशाअल्लाह ताला we are going to talk about that. लेकिन जैसे मैंने आपको कहा ये आपका शो है, तो आप लोगों को शाउट आउट देना बहुत ज़रूरी है। लुकिंग फॉरवर्ड टू योर लेक्चर, as sister Urba कह रही है, looking forward to your lecture, brother inshallah will be much helpful इंशाअल्लाह ताला। मैं पूरी कोशिश करूँगा अपनी जितनी भी एनर्जी है उसके साथ आपको बेहतरीन तरीके से गाइड कर सकूँ। इंशाअल्लाह I will be taking you on the show as well to take your feedback, to show to the audience what basically people are looking for in a spouse. ठीक है, साथ साथ हम इंशाअल्लाह ताला शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें लोगों की खैर ख्वाही का ज़रिया बनाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें लोगों की हिदायत का ज़रिया बनाए, हमें खुद भी हिदायत याफ्ता रखे। ना सिर्फ ये कि हम लोगों को हिदायत देने वाले बने, बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें भी उस हिदायत पर चलने वाला बनाए।
جب ہم شادی کی بات کرتے ہیں، جب ہم میرج کی بات کرتے ہیں، دس از اے ویری امپورٹنٹ کوشچن brothers and sisters جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں. if you're listening to me, you need to ask yourself, why do you want to get married? Many people are unsure of this fact. آپ اپنے کمنٹس مجھے دیجیے اور آپ بتائیے وائی ڈو یو تھنک پیپل وانٹ ٹو گیٹ میرڈ. میں پہلے آپ کی تھاٹ پروسیس کو دیکھوں، آپ کے کمنٹس کو دیکھوں، آپ کے فیڈ بیک کو دیکھوں، پھر میں انشاءاللہ تعالیٰ اس بات کے اوپر ایمفسائز کروں گا سو دیٹ میری بات کے اوپر زیادہ آپ پہ دھیان سے سن سکیں گے. وائی ڈو یو تھنک پیپل وانٹ ٹو گیٹ میرڈ؟ واٹ آر دا بیسک تھاٹ behind people thinking of getting married? Is it societal pressure? Is it because جب بھی شادی میں جائیں پھپھو پیچھے پڑ جاتی ہیں، چاچو پیچھے پڑ جاتے ہیں، ہاں بھائی تمہاری کب شادی ہو رہی ہے، یا اس سے جان چھڑانے کے لیے، یا آپ کو ایک سوسائٹل پریشر ہے کہ او ہو میری ایج نکلے جا رہی ہے، میری زندگی خراب ہو جائے گی. وائی؟ Now some people are saying کہ number one, very good, it is to complete our deen. اپنی دین کو کمپلیٹ کرنا ہے. Some people are saying because it's sunnah, nikah is sunnah, and some people are saying کہ پاکیزگی کے لیے، پاکیزگی کے لیے. اور اسی طرح سے میں آپ کو بتا دوں، دیکھیے یس دس از ون وے، دس از دا کور، لائک محمد سلفی کہہ رہے ہیں، اینڈ اٹس کور آدم اینڈ ایو ناٹ آدم فل اسٹاپ. I don't know what you say. I think آپ نے آدھی اسٹیٹمنٹ لکھ دی ہے. Like I said, آپ سے سوال پوچھا ہے کہ why do you think people want to get married? So a lot of people say that yes, it's sunnah, it's sunnah. But besides fulfilling the sunnah, we need to understand کہ اس کا concrete reason کیا ہے ہماری زندگی میں، اس کا concrete purpose کیا ہے. It's just not for the sake of fulfillment of a sunnah, but these sunnahs have a very reason. ایک بہت ہی اسٹرانگ ریزن ہے. تو جب ہم بات کرتے ہیں سب سے پہلے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کی فرما برداری کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے ایمان کے لیے، ہماری زندگی میں پختگی کے لیے یہ ایک ذریعہ رکھا ہے. یس دس از ناٹ دا مین پرپز آف آور لائف، بٹ دس از اے مینس جو ہمیں ایک ہمارے گول کی طرف، ہمارے بگر گول کی طرف جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس چیز کے لیے ہمیں بنایا ہے، ہمیں اس تک لے جانے تک مدد کرتی ہے اور ان راستے سے ہٹنے سے ہمیں مدد کرتی ہے. بٹ اگر یہ گول آپ اور میں صحیح انداز سے نہیں چنیں گے، صحیح سوچ وچار کے ساتھ، صحیح مینس کے ساتھ اس کو نہیں اپنی زندگی میں لے کے آئیں گے، تو یہی جو چیز ہم جس سے خیر طلب کر رہے تھے ہو سکتا ہے ہمارے لیے جو ہے نقصان اور ہمارے لیے غم کا ذریعہ بن جائے. Yes, like very rightly people said, it is the sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, اور اس سنہ کی وجہ سے ہماری زندگی میں برکتیں آتی ہیں، ہماری زندگی میں blessings آتی ہیں. And like other people said, میں ان کا کمنٹ بھی آگے رکھا تھا, it is to complete half of your deen. کیوں؟ کیونکہ دیکھیے اس کے why is it half of your deen? بیکاز اس کے ذریعے پھر آپ باقی چیزوں کی فلفلمنٹ کرتے ہیں، آپ جو ہے وہ چیز، وہ احکامات کے اوپر عمل کرتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رکھی ہے. اسی کے ذریعے آپ کے اوپر اولاد کی ذمہ داری آتی ہے، اولاد کی پرورش کی ذریعہ آتا ہے. اٹ از آلسو ٹو بیکاز آپ جب حلال ذریعے سے اپنی خواہشات کو، نفسانی خواہشات کو پورا کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اجر عطا کرتے ہیں. جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کے سامنے یہ بات بتائی کہ دیکھیے جب آپ اپنی وائف کے قریب جاتے ہیں اور اپنی نفسانی خواہش کو پورا کرتے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اجر دیتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو ریوارڈ دیتا ہے. تو صحابہ نے بولا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو اپنی خواہشات کو پورا کر رہے ہوتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس پہ اجر کیوں دیتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہی ذریعہ، یہی کام تم اگر حرام ذریعے سے کرو گے تو کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں سزا نہیں دے گا غلط ذریعے سے اس کو اپنانے میں؟ ہاں، چونکہ تم اس کو صحیح ذریعے سے اپنا رہے ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو جو ہے کیا کہتے ہیں ثواب عطا کرتا ہے، اور اسی طرح سے آپ کو حفاظت رہتی ہے فتنوں سے. لیکن یہ بات یاد رہے کہ دیکھیے اگر آپ اپنے اوپر، اپنے اندر جو پری ریکوزٹ ہے اس کے اوپر کام نہیں کریں گے اور آپ یہ سمجھیں گے کہ صرف میرج کے ذریعے میری زندگی میں تمام فتنوں کے دروازے بند ہو جائیں گے، دیٹ از ناٹ دا کیس.
You have to stay strong and stay committed. You have to be that focused individual जो उसको पता हो कि वो क्यों कर रहा है. अगर वो नमाज नहीं पढ़ रहा, उसके लिए दीन की कोई प्रायोरिटी नहीं है, उसकी अपने अखलाक बेहतर नहीं है, उसके लोगों के साथ मामलात बेहतर नहीं है, उसके अंदर हराम और हलाल खाने की वो नहीं है, और वो समझेगा कि देखो मैं अगर शादी कर लूंगा तो मेरे लिए एक चीज कंफर्म हो गई, बाकी मेरे लिए कभी कोई टेम्पटेशन नहीं होगी. दैट इज नॉट द केस. इट इज ऑल्सो कि आप अपनी औलाद की क्या परवरिश करना चाह रहे हैं. आप बेहतर औलाद को जो इस सोसाइटी को दे सकते हैं, आपके जाने के बाद आपके लिए जो सदका जारिया का जरिया बनेगा, ताकि आपके आमाल कंटिन्यू रहें, ताकि आप ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमाइज कर सकें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने अपने अजर को प्रेजेंट करने में, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको ऊंचे से ऊंचे दर्जात में जन्नत के आपको डाले. इसी तरह से आपको जहन्नुम की आग से बचाते हैं. बिकॉज आपके लिए अगर फॉर इंस्टेंस आपको अगर बेटी हुई, तो बेटी आपके लिए किस तरह से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अगर उस बेटी की तरबियत एक शख्स करता है बेहतर अंदाज से, उसको अच्छी तालीम देता है, दीन की तालीमात देता है, चाहे वो एक ही बेटी क्यों ना हो, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके लिए जन्नत गारंटी कर देते हैं. तो ये कितनी बड़ी नेमत है. लोग बेटियों को बोझ समझते हैं, बट इन रियलिटी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने किस तरह से हमारे लिए बेटियों को हमारे लिए रहमत का जरिया रखा. और इसी तरह से आप जो माल कमाते हैं, यू आर नॉट जस्ट स्पेंडिंग ऑन योरसेल्फ. आप खाली अपने ऊपर नहीं खर्च करें, बट अपने घर वालों पे जब खर्च करते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसका भी आपको अजर अता करता है. और 3 आमाल में से जो कभी कट ऑफ नहीं होते आपके जाने के बाद, उसमें से वही चीज है कि देखिए आपने औलाद को क्या तरबियत दी है. आपकी औलाद जो नेक काम करेगी, जो नेक काम करती रहेगी, वो आपके लिए सदका जारिया का जरिया बनेंगे. तो सबसे पहले देखिए अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि शादी कब करनी चाहिए. मैं कुछ लोगों के कमेंट्स वापस ले लेता हूँ. कुछ लोग कह रहे हैं कि प्लीज दूसरी तीसरी शादी भी करवाएं, लोगों की काउंसलिंग इस बात पर भी होनी चाहिए. यहाँ पहले लोग बेचारे पहली में फंसे हुए हैं, इंशाल्लाह ताला फिर उसके ऊपर भी बात हो जाएगी. जज़ाकल्लाह खैरन सिस्टर सिद्रा. Marriage isn't the ultimate solution. You should get prepared before. Marriage is just the start of a new journey. Basically, you have been trained before to get into the voyage. Now in marriage, you have to prove yourself. Yes, exactly. And this is what I'm going to talk about. कि हम समझते हैं कि बेचारा सारी जहां में हमने उसको बिगाड़ा, बेटी को बिगाड़ा, बेटे को बिगाड़ा, तमाम मसाइल कर दिए, साइकोलॉजिकल मसाइल हो गए, हराम माहौल में रखा, बाहर मुल्क में अय्याशी करने के लिए भेज दिया कि कॉलेज के नाम पे, पढ़ाई के नाम पे करो. बट बाद में जब चीजें हाथ से निकल गई तो हमने सोचा कि मैरिज इज गोइंग टू बी द अल्टीमेट सॉल्यूशन. वी एंड अप नॉट जस्ट ruining the life of one individual, but also उसके साथ जो जिंदगी होती है उसको भी हम बेसिकली एक सफरिंग में डाल देते हैं. तो हमें इसके पर इंशाल्लाह ताला हम बात करेंगे. इसीलिए हम चीज़ों के बारे में बात करते हुए बात कर रहे हैं कि देखिए इसकी क्लैरिटी होनी चाहिए. सबसे पहले मैं बात ही कर लूँ कि लोगों के बीच में एक कंफ्यूजन है कि शादी कब करनी चाहिए. My advice to you is there are several benefits of it कि आपको अर्ली एज में शादी कर लेनी चाहिए. एंड दे आर बेसिकली 7 बेनिफिट्स जो मैं आपको सामने जिक्र कर रहा हूँ. यस, इसके लिए वो ज़रूरी है कि आप इसका मतलब ये नहीं कि आप पहले अपनी औलाद की जो तरबियत है उसके ऊपर काम नहीं करेंगे सो दैट दे बिकम अ बेटर इंडिविजुअल इवन आफ्टर मैरिज. नंबर 1, अगर मैं बात करूँ 7 बेनिफिट्स ऑफ अर्ली मैरिज, for you to be able to utilize it and be able to understand the benefits. ये क्या फायदा है अगर मैं अर्ली मैरिज करता हूँ, ये करती हूँ. सबसे पहले it helps you build a strong relationship. You will be able to enjoy your spouse at an at a young age. आप अगर अर्ली एज में शादी कर लेते हैं तो आपके लिए एक लॉन्ग लास्टिंग रिलेशनशिप बिल्ड होती है. You are able to understand each other and be able to see each other in different phases. Early 20s में अगर आपकी शादी हो जाती है तो you give yourself and your spouse enough time to understand each other. आप एक साथ ग्रो होते हैं, आपका इंटेलेक्चुअल जो डेवलपमेंट होती है वो एक साथ होती है. आप एक दूसरे की स्ट्रेंथ्स को रिकॉग्नाइज करते हैं, आप एक दूसरे की वीकनेसेस को रिकॉग्नाइज करते हैं, एंड यू हैव एन इमोशनल बॉन्ड विद ईच अदर. इट्स नॉट जस्ट अबाउट बीइंग एबल टू फाइंड कि एक परफेक्ट स्पाउस मिल जाए और उस परफेक्ट स्पाउस के साथ बस मुझे आसानी हो जाए. It's like somebody said, yes, there will be difficulties,
but you have to minimize कि आपकी difficulty minimize किस तरह से हो सकती है. You try and understand one another. Number one, जैसे मैंने आपको बोला कि if you get married at an early age, it helps you build a strong relationship. आपके बीच में ताल्लुकात बेहतर रहते हैं. Number two, you will be a happy parent. You will be able to spend more time, more energy with your children. If you have kids at an early age, you will be able to spend some formative years with your children. You will be able to give them quality time. आप उनकी nurturing में, उनकी mental, उनकी spiritual, उनकी physical skills में आप अच्छी तरीके से contribute कर सकते हैं, because you yourself would have that energy. So, you will be able to become a happy parent, and you will be able to raise your children in a proper manner. Number three, you will be more compatible with your spouse. Why? Because when you get married early, आप translate करते हैं एक दूसरे की understanding को at an early age, and you will be able to understand एक दूसरे के behaviors को, attitudes को, and it grows into making you a better person when you are able to understand each other and you take that journey together. Number four, आप जो है जो आपकी overall शादी जिंदगी, it will have much more positive effect in your life. You will be able to have more years of enjoyment at an early age. जैसे मैं आपको कहता हूँ, you will be able to travel together. You will be able to explore several things together. अब बाद में लेट शादी कर ली और बाद में दवाइयाँ और बीमारियाँ और एनर्जी नहीं रही, तो जैसे किसी ने ट्रैवल के ग्रुप में डाली थी तस्वीर कि वो ट्रैवल करने के लिए दोनों मियाँ बीवी बैठे, आई थिंक इट वाज स्पेन और आई थिंक इटली कोई जगह थी, और जो ट्रैवल में बोट करने के लिए बैठे तो दोनों मियाँ बीवी बुरी एज में सो ही गए, और जो बोट चलाने वाला था वो देख रहा था करके, तो नीचे कैप्शन लिखा हुआ था कि दिस इज व्हाई इट इज रिकमेंडेड कि आप अर्ली एज में ट्रैवलिंग करना शुरू कर दें, नॉट वेट फॉर रिटायरमेंट. तो यू सेव अ लॉट, यू आर एबल टू एंजॉय एंड बी एबल टू फाइनेंशियली एक दूसरे को बैलेंस करना सीखते हैं. नंबर 5, बाय द टाइम आपके बच्चे बड़े हो जाएंगे, आप 60 की एज में होंगे, आप अपने बच्चों को बेहतर तरीके से अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को दे सकेंगे, उनकी एजुकेशन की सक्सेस को देख सकेंगे, उनके करियर में जो कामयाबी है उसको देख सकेंगे. सो this is basically what you will be able to do that. Number 6, आप अपने आप को बेहतर तरीके से फ्यूचर चैलेंजेस के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं, बिकॉज मैरिज एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और जितना आप अपने आप को बेहतर तरीके से प्रिपेयर करेंगे, एक दूसरे के साथ ग्रो करेंगे, एक दूसरे को बेहतर एनर्जी में पाएंगे, मेंटल एबिलिटी में चाहेंगे, ग्रो करने की स्टेज में पाएंगे, आप एक बेहतर तरीके से फ्यूचर चैलेंजेस को मीटअप करेंगे. बिकॉज अगर आप अब एक साथ मिलकर अगर फ्यूचर चैलेंजेस को नहीं डील करते, तो फिर आपके लिए ये होगा कि आप अकेले लड़ रहे होंगे और आपका स्पाउस आपको मदद नहीं कर रहा होगा, और अगर आपका स्पाउस आपको मदद नहीं कर रहा, यू विल ऑलवेज बी लुकिंग फॉर सपोर्ट आउटसाइड, और अगर आप आउटसाइड पे ढूंढ रहे होगे तो फिर आपको कभी भी आपके को वो सुकून हासिल नहीं होगा जो आप घर में तलाश कर रहे हैं. सो यू विल बी एबल टू मीट फ्यूचर चैलेंजेस इन अ मच बेटर मैनर. नंबर 7, द लास्ट पॉइंट, आपके और आपकी बीच बच्चों के बीच में जो जनरेशन गैप है वो मिनिमाइज हो जाता है, बिकॉज जब आप अर्ली एज में मैरिज करते हैं तो आप जो है एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड डेवलप कर लेते हैं अपने बच्चों के साथ अर्ली एज में. यू डोंट हैव दैट डिस्कनेक्शन कि बच्चे कुछ और एरा के हैं, बिल्कुल ही टोटली डिफरेंट चैलेंजेस से गुजर रहे हैं, यू आर टोटली अनअवेयर ऑफ इट बिकॉज यू डोंट हैव द एनर्जी, you have a totally different प्रायोरिटीज एट दैट पर्टिकुलर एज. तो आपके और आपके बच्चों के बीच में एक जनरेशन गैप नहीं होता जो आपको चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं अपनी औलाद को उनको nurture करने में. And this is why you need to be able to understand that. I'll repeat it again. If you get married early, there are 7 benefits that I've actually mentioned कि आपको और आपकी मियाँ और बीवी के बीच में एक बेहतर और strong relationship होता है. आप एक बेहतर parent होते हैं. जो number 2, आप एक बेहतर parent होते हैं. You will be much happier parent. Number 3, you will be more compatible with each other. आप एक दूसरे को बेहतर तरीके से understand करेंगे और adjust कर पाएंगे. You will be able to have more years altogether in marriage. You will be able to see yourself in the young stage, reaching your 30s, then your 40s, and then your old age. Number 5,
आप अपने बच्चों को बेहतर ग्रो होते हुए देखेंगे, उनकी एकेडमिक लाइफ, उनकी मैरिज लाइफ, एंड मे बी इवन योर ग्रैंड चिल्ड्रन. एंड नंबर 6, आप फ्यूचर चैलेंजेस को बेहतर तरीके से फेस कर सकते हैं. एंड नंबर 7, आपके और आपके बच्चों के बीच में एक जनरेशन गैप नहीं होगा. तो नाउ लेट्स जस्ट टॉक अबाउट सर्टेन hints if you want to marry the right person. सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, आप ये बात देख लीजिए. a lot of people talk about कि देखिए शादी के बाद बंदे को चेंज कर लेंगे, शादी के बाद बंदा चेंज हो जाएगा या बंदी चेंज हो जाएगी, कोई ऐसा मसला नहीं है, बाद में दीन की तरफ बुला लेंगे, ऐसा कोई मसला नहीं है. ये बात आप देख लीजिए. रिसर्च सेज कि only 5% people change after marriage. According to research, only 5% people change after marriage. So आप अगर ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नहीं मैरिज के बाद ये बदल जाएगा, वो बदल जाएंगी और ऐसा हो जाएगा, दीन की तरफ आ जाएंगे, फला वो आ जाएंगे, you have to be very clear in your objectives because you are starting a journey together. आपका और उनका फोकस एक होना चाहिए. तो आपको क्या चूज करना चाहिए? अगर हम बात करें कैरेक्टर या केमिस्ट्री, a lot of people ask these questions कि कैरेक्टर पसंद करना चाहिए या केमिस्ट्री पसंद करना चाहिए. तो like somebody really said, कैरेक्टर इग्नाइट करता है the fire, but chemistry is what keeps it burning. So yes, both of these elements are important, and you need to be able to look for a balance in दोनों में, the character as well and the chemistry as well. So but you make sure कि आपका ideal spouse is your best friend and a best lover as well, because you need to have that chemistry. How do you know if you're going to have that chemistry? Of course, you need to have those interests, you need to have those long-term approaches together, and I will be talking about it. So keep in mind कि आपकी जो conversation है आपके future spouse के साथ, it is a conversation which feels natural. You don't have to force your way into a conversation, because आप जिसके साथ जिंदगी गुजार रहे होंगे, आपने उनसे कई बातें करनी होगी, आपने उनके साथ अपने खुशी के, अपने गम के, अपने सारे मामला शेयर करने होंगे, आपने उनके साथ जो कोई ऐसी forceful conversation नहीं करनी होगी. You have to be spontaneous. It has to be something which none of you want to stop conversing with each other. कोई ऐसा ना हो कि कॉन्वर्सेशन करने के बाद एक ऐसा लगता है कि कोई टीडियस सी कॉन्वर्सेशन है, तंग आ जाए इंसान. सो यू नीड टू सी योरसेल्फ ग्रोइंग टुगेदर. सो व्हेनेवर यू लुक फॉर अ स्पाउस, जब भी आप एक दूसरे को देखेंगे कि आप एक स्पाउस के साथ जिंदगी गुजारने की कोशिश कर रहे हैं, यू नीड टू सी योरसेल्फ ग्रोइंग विद दैट पर्सन, नॉट अपार्ट फ्रॉम दैट पर्सन. And I hope I'm able to make this clear to you. You are able to see yourself growing with that person, that this person is not just going to be telling me what to do, but also allow me to become a better person. So now, when you sit old and, आप एक दूसरे के साथ बैठे हुए हैं कहीं पहाड़ी इलाके में, और maybe, on open area or on a bench, and आप एक दूसरे के हाथ पकड़े हुए हैं, and you are staring at the horizon and you're looking back at life, कि आपने एक दूसरे के साथ किस तरह की जिंदगी गुजारी है. So you need to be able to see that you were able to take each other's hand and walk those difficult, timelines. You were able to walk those difficult paths in a very easy and effective manner. So now, what should be the number one point on your list? I know थोड़ी देर में आपको मैं इंशाल्लाह ताला ले भी लूँगा. Now, you need to understand, of course, men and women are different. Men and women are different, तो दोनों की priorities भी different है. Yes, there might be some similar things, but number one की list के ऊपर दोनों का जरा different priorities होती है. Number one on women's list is love. Yes, men want love as well, but number one list और number two list की priorities के ऊपर बात हो रही है. तो for women, number one on the list is love, and number one on men's list is respect. And that is what we need to be able to understand. Yes, women want respect as well, but what they basically look for. And of course, love without respect is not going to be effective. Respect without giving anybody love is not going to be meaningful. So you need to be able to remember the AAA effect.
Triple A effect क्या है? You need to write this down. The triple A effect and the triple R rule. R for, road, and A for apple. You need to understand the 3A rule and 3R rule. What is the 3A rule for women? Are you noting this down? Number 1, attention. They want attention. So guys, we need to start giving our wives attention. मेरी तरफ से बहुत कमी बेशी हो सकती है. It's never enough, but we need to give our wives attention. Number 2, affection. हमें उनको affection देने की जरूरत है. Number 3, appreciation. When they cook, when they work, we need to give them appreciation. So what are the AAA rule for women? Number 1, you need to give them attention. Number 2, you need to give them affection. Number 3, you need to give them appreciation. What is the triple R rule for men? Number 1, you need to give them respect. You need to make them feel that they can actually be your protectors. They can be able to take the burden of your responsibility. Number 2, reassurance. And that you can do it. This is basically what women need to tell their husbands, that if they give them respect, that that is disagreeing with someone is not the opposite of respect, but you need to understand that there's always a head in a system, and Allah subhanahu wa ta'ala ne jo qawwam bana hai, not so that they enjoy the very liberty of ordering people around, but because they are accountable for certain responsibilities. इसलिए उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कव्वाम बनाया. तो उस कव्वाम की जो रिस्पेक्ट है उस तरह मेंटेन करनी चाहिए. दैट डज नॉट मीन कि वो रिस्पेक्ट नहीं देंगे. इट वर्क्स बोथ वेज, बट you need to understand the respect of the position, and that is how a household work. और जिन घरों में उन कव्वाम की इज्जत नहीं की जाती, उनको बाहर अगर कहीं पे उनके बारे में उल्टी सीधी बात की जाती है, तो of course it psychologically, and not just psychologically but spiritually, it basically breaks the home. Reassurance, कि उनको बताना कि नहीं, they are basically fulfilling their task, they are capable of doing something, and relief. To be able to ease their burden, to be able to help them out, to be able to not stress them when they are at home. ठीक है? To be able to allow them to take the burden of outside responsibility as well as home responsibilities. And eventually जब ये चीजें देखी जाएंगी, तो मैं AAA और RRR रूल मैंने आपके सामने कहा, तो अगर आप ये चीजें देखेंगे तो of course you will see that the house is actually running on a very appropriate manner. So now you need to be able to understand and make a list as to what you can live and you can't live without. So we will talk about this, short term and long term basis. You need to understand how do you feel about conversation with your spouse. और जिससे आप करने जा रहे हैं शादी, क्या है, क्या वो पैसे के मामले में स्टिंजी तो नहीं है, हाइजीन के मामले में कैसे हैं, appearance के मामले में कैसे हैं, how they carry themselves. They don't have to be the Miss World or Mr. World or something, but how they carry themselves. Are they presentable enough? Yes, it matters a lot, because if the person does not respect himself or does not spend time in making themselves better, how will they spend time in making you better as well? So how they carry themselves matter a lot. एक अंडरस्टैंडिंग है हमारे पास के लोग जो है यूजुअली पैसा देख लेते हैं, और पैसा देखने के बाद जो है बाकी चीज़ों को ओवरलुक कर देते हैं. फाइनेंशियल एस्पेक्ट को देखा जाता है, और जब दीन की बात की जाती है तो दीन में भी नमाज और दाढ़ी और इस तरह की चीज़ देख ली जाती है, या कि कोई मसलक के साथ एसोसिएशन देख ली जाती है. Whereas deen is way beyond what we consider to be deen. It is about a person's ikhlaq. It's about a person's character. It's about how that person is with his parents or her parents. Yeah, it's about how a person is able to, treat others, and how the person is in a state of anger, in a state of happiness. वही बंदा किस तरह से इन चीजों को अपने बारे में ख्याल करता है. तो ये सारी चीजें एक औरत की और एक मर्द की एक पर्सनालिटी और कैरेक्टर का हिस्सा बनती है.
इसी के साथ साथ हम अगर आगे देखें कि कुछ चीज़ें ऐसी है फॉर फीमेल्स, अगर आप ये देखिए, और फॉर मेन एज वेल, कि जब आप डिस्कस करें अपने डिसीजन लेने के लिए, तो क्या आप कोई ऐसी रिलेशनशिप में तो नहीं जा रहे जहाँ पे कोई कर्जे में डूबा हुआ है और वो अपनी सारी जिंदगी कोई कॉलेज फी का जो लोन है वो देने में उठाया हुआ है, उसने घर का कोई कर्जा उठाया हुआ है। क्या आप ऐसी जिंदगी में शामिल होना चाहते हैं जहाँ पे एक इंसान के ऊपर ऑलरेडी बहुत सारे बर्डन उसने लिए हुए हैं, जहाँ पे वो हर वक्त उसकी जिंदगी का आधा लम्हा जो है वो वे इसी में निकल जाएगा कि उसने कुछ जो लोन है वो देने हैं और अपनी जिंदगी से इस चीज को उतारना है? क्या उसने अपने ऊपर इस तरह की चीज ले ली? डू यू वांट टू बी पार्ट ऑफ दैट पर्सनस लाइफ जहाँ पे वो बहुत सारे डेट्स में डूबे हुए हैं, बहुत सारे कर्जों में डूबे हुए हैं? नंबर टू, यू नीड टू अंडरस्टैंड, डू दे वांट चिल्ड्रन? If so, how many children do they want? Are you, are you okay with the fact, with their views regarding how many kids they want? Are they in line? Are you guys in line? क्या आप क्या measures लेने के लिए तैयार हैं to be able to stop yourself from haram and halal? How do you want to be able to understand where do you want to be located? क्या आप हर वक्त जो है मुंह होते रहेंगे? Are you going to be away from your parents? How are you going to be in a place where it is going to be a totally new challenge? एक्साइटिंग के अलावा क्या हो सकता है बिल्कुल ये अनजान जगह है जहाँ पे आपको एक नई जिंदगी स्टार्ट करनी है, where you will be away from everyone. At the same time, the most important is दीन का क्या है? Is the person practicing Muslim? क्या वो दीन को प्रैक्टिस करते हैं? क्या आपका पार्टनर आपकी फेथ की प्रायोरिटीज को शेयर करते हैं? क्या आपकी प्रैक्टिसेस को शेयर करते हैं? क्या आपके लाइफस्टाइल को अप्रूव करते हैं? क्या आपकी दीनी प्रैक्टिस को अप्रूव करते हैं? ऐसा तो नहीं कि आप दीन को चलना चाहते हैं लेकिन उनका लाइफस्टाइल, उनकी प्रायोरिटी बिल्कुल अलग है। अगर आप प्लान करते हैं बच्चों के लिए तो बच्चों को किस एनवायरनमेंट में रखना चाहते हैं? ऐसा तो नहीं कि आप बच्चों को तरबियत देना चाहते हैं दीन की लेकिन उनकी प्रायोरिटी कुछ और है। आपको पूरे वक्त एक प्रोजेक्ट के तौर पे किसी को जिंदगी में ले लिया है कि ना सिर्फ आप अपने आप को संभाल रहे हैं, अपने दीन की जो स्ट्रगल्स को संभाल रहे हैं, बट एट द सेम टाइम आपने एक साथ एक और प्रोजेक्ट ले लिया कि आप उनकी परेशानी को भी संभाल रहे हैं। डू यू रियली वांट टू टेक अ प्रोजेक्ट ऑन योर हैंड वेयर यू स्टार्ट टू फील कि ओ माय गॉड, मुझे अपनी ही दीन को संभालने के लिए, चलने के लिए वैसी डिफिकल्टी थी, नाउ आई हैव टू बी एबल टू मैनेज एंड बी एबल टू लुक अप फॉर अ वाइफ और अ हस्बैंड हु इज एक्चुअली नॉट रिलीजियसली कमिटेड? क्या आप ये बेसिकली करना चाहिए? क्या औलाद की फिर बाद में आपके एब्सेंस में क्या दीन की तरबियत होगी? ये सब चीजें। व्हाट इज योर ड्रीम होम? यू नीड टू आस्क योर स्पाउस कि आपका और उनकी ड्रीम होम का कॉन्सेप्ट क्या है? इज इट अबाउट बीइंग एबल टू हैव द बिगेस्ट हाउस पॉसिबल, और यू लुक फॉर द रियल मीनिंग्स इन लाइफ जो हैप्पीनेस की और खुशी के बारे में होगा? क्या वो आप छोटे से घर में रहते हुए भी अपनी जरूरियात को करते हुए खुश हो सकते हैं, या दूसरे की एक्सपेक्टेशन ही कुछ और है? क्या वो आपसे चाह रहे हैं कि वो आप उनके फाइनेंशियल स्टैंडर्ड्स को कितना इंप्रूव करते हैं, या आपसे वो जहेज चाह रहे हैं, या आपसे कुछ उम्मीदें रख रहे हैं? व्हाट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ द ड्रीम होम कि एक बेहतरीन घर क्या होगा? यू नीड टू बी एबल टू अंडरस्टैंड दैट। एंड एट द सेम टाइम हाउ इफ अगर आप एक घर चला रहे हैं तो विल यू बी शेयरिंग द बिल्स? Will you be sharing expenses, or will you be, putting the burden on one person? Is it going to be discussed? एक दूसरे से बात होगी कि क्या एक दूसरे को burden share करना होगा, or is it going to be just one person? Whatever the case, the person has to be able to discuss this. हम इन meaningful चीजों को नहीं discuss करते, और unfortunately हमारे culture में शादी के वक्त ये चीजों को discuss नहीं किया जाने देता। हमारे पास, जैसे किसी ने मजाक में बोला था कि हमारे पास सरप्राइज बर्थडेज नहीं होते, हमारे पास सरप्राइज एंगेजमेंट इवेंट्स होते हैं। कि ऊपर से कमरे से बुला लिए, बेटे नीचे आ जाओ, तुम्हारी बात पक्की कर दी है, और फिर उसके बाद जो है आप आगे जिंदगी चला लें। तो दैट इज नॉट हाउ इट वर्क्स। घर का काम में सपोर्ट करने में कैसे है? डज दैट पर्सन ऑलरेडी हेल्प हिज और हर फैमिली मेंबर्स एट होम? क्या उनके अंदर सफाई का क्या मामला है? क्या वो बेसिकली शर्म तो नहीं खाते? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदद करते थे घर के मामले में, जब भी घर पे होते तो मदद करते। He would ease the burden of the other person rather than कि आप ये बोलने के बाद में अब
शिकायत हो रही है कि देखिए तौलिया कहीं फेंक दिया है, फना कहीं फेंक दिया है, बंदे के तो सुबह से शाम तक कपड़े ही नहीं खत्म होते धुलने के लिए, कुछ कचरा करने के लिए फेंक दिया है, फना फना चीजें। तो इस तरह की चीजें आपके लिए ज्यादा बर्डन ना हो, बिकॉज यू कांट अफोर्ड टू बी अनॉयड एट लिटिल लिटिल थिंग्स व्हिच पाइल अप एंड अलाउ यू टू एक्सप्लोड लेटर ऑन। फैमिली ऑब्लिगेशंस क्या है? हाउ मच टाइम इज दैट पर्सन गोइंग टू, यस मनी इज पार्ट एंड नेसेसिटी ऑफ लाइफ, बट क्या पूरे वक्त ही पैसा कमाने के लिए बाहर रहेंगे? क्या पूरे वक्त ही पैसा कमाने के लिए लगे रहेंगे कि घर में कोई टाइम नहीं आ रहा? जो क्या कहते हैं, लोगों के पास कोई टाइम ही नहीं है कि भाई पैसा तो बहुत आ रहा है। जैसे बहुत से ऐसे लोग हैं, ऐसे प्रोफेशन में हैं कि संडे को भी बिजी, सैटरडे को भी बिजी, बस साल में एक दफा वेकेशन के लिए बाहर ले जा रहे हैं, लेकिन नॉट गिविंग योर स्पाउस टाइम। So this is what we need to be basically understand कि देखिए yes money is good, but if you are not being able to spend time with your family, अगर आप अपनी फैमिली के साथ टाइम नहीं गुजार पा रहे, अगर आप अपने उन बच्चों को टाइम नहीं दे पाएंगे, just because you're all the time working, just because you're all the time trying to make money and it's never enough for you, that then you will not be investing where it needs to be invested, because you're earning money for the very reason that you want to be able to stay happy with your family, not at the expense of your family. So this is what we need to be able to understand, and that is how things are going to get better. And another thing that we need to understand, a lot of people ask the family की शादी के बाद नाम क्या होगा? Islamically, a lot of people ask कि देखिए क्या सरनेम चेंज करने की जरूरत है या नहीं है? Islamically, it's not allowed. This is not Islamic practice. लेकिन अगर कोई आईडी कार्ड की रिक्वायरमेंट के लिए कोई करवाता है, nothing else, but you're not supposed to be able to do that. But if somebody is willing to do that, yeah, will you be able to change your surname for that? Although religiously अगर देखा जाए तो some scholars do not call it permissible, but how much are you willing to be able to make changes in your life? What about your career? क्या आप दोनों के करियर में एक लाइन है? क्या आप शरिया की लिमिटेशंस में रहते हुए अगर कोई काम करना चाहें, और क्या आपको फैमिली ऑब्लिगेशंस को कॉम्प्रोमाइज ना करते हुए अल्लाह सुब्हानो तआला की जो लिमिटेशंस हैं उसको कॉम्प्रोमाइज ना करते हुए, क्या आपके लिए ये चीज़ परमिसिबल होगी? क्या आगे वर्कबल होगा, नहीं होगा? तो क्या ये चीज़ें आप एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं? क्या आप एक दूसरे को क्या प्रायोरिटी में वो करते हैं? Yes, if both of you want to support the house financially, how are you going to work towards it? It's not always going to be Prince Charming and Cinderella, always perfect, financially कोई मसला नहीं, फला नहीं होगा. There are going to be challenges. How are you going to deal with this? आप किस तरह से एक दूसरे की इन challenges को डील करेंगे? हम एक चीज पहले क्लैरिटी में देख लें कि जो बच्चा होता है उसको खुशी मिलती है, हम डिफरेंट साइकोलॉजीज को समझने की कोशिश करें. जो बच्चे होते हैं, they get the pleasure from receiving things. They like to receive gifts, they get happy with it. Adults जो होते हैं, जो अपनी एज में बड़े हो जाते हैं, दे वांट टू रेसिप्रोकेट, कि देना भी है, लेना भी है, एक्सचेंज भी होना है, एक दूसरे से लेना देना भी है. दैट इज हाउ दे गेट प्लेजर, दैट. एंड व्हेन इट कम्स टू पेरेंट, they feel happy giving. I became a father, alhamdulillah, and I want to give my daughter, and it gives me pleasure, it gives me happiness whenever I'm able to give my wife and my parents and my daughter something. So as parents, it's basically what helps us in basically acquire happiness. So understand these basic things, inshallah ta'ala. So चलें, मैं अब आपके सामने लिंक डालने वाला हूँ, और लिंक डाल के मैं आपसे सवाल ये पूछूंगा कि मैं क्वेश्चन बेसिकली यही है, एंड लिंक हैज बेसिकली बीन पोस्टेड ऑन द कमेंट सेक्शन. सवाल मेरा ये है, सिस्टर्स से पहले मेरा सवाल सिस्टर्स है, तो ब्रदर्स अपने आप को जो सिस्टर्स समझते हैं वो ना आए, मुझे एक्चुअल सिस्टर्स चाहिए. कि आप व्हाट आर यू लुकिंग फॉर in a person whom you want to marry? So either you can write it in your comments, or you can join in the show and share your comments कि आप क्या देखना चाहती हैं. तो I'm taking the sisters
First, what do you look for? What do you look for in a husband? What do you look for in a spouse? So if there are any sisters out there, please make sure that you join in and be very specific. आप आके अपना point बताइए कि what do women look for in a some people are saying respect, care, and follow Islam, in the real sense. Some are saying deen ho, ikhlaq ho, respect ho. Yes. A person who will support me in following Islam. Brothers, are you guys noticing this? Because the reason why I'm doing this is basically so that you can actually see that what women are actually looking for, in a future spouse. Respect, love, and support. Who can make me feel good in practicing Islam. Love, respect, and religiosity. Should respect, love, and care. See, like I said, शुरू में मैंने बात की थी, women के लिए बड़ी priority होती है love, respect, and love without respect is, nothing. Sister Shamsa कह रही है, character, kindness, ikhlaq, must offer obligatory prayers, should be respectful to his family, then only he can respect my family. Exactly. दीनदार और अपने पेरेंट्स को ओबे करने वाला और अच्छा इखलाक वाला हो. A person who follows the deen, उनका एक complete deen का एक matter हो. Yes, very rightfully highlighted by all the sisters over here, and इसीलिए मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ. और आज जो ये points हैं, I'm sure it's going to help you. And the point is that what I'm about to talk about is from people of experience who share these points. And वो क्या है, देखिए, सबसे पहले आप वो पॉइंट देखिए कि मूसा अलैहिस्सलाम की एग्जांपल में देखते हैं. आप कुरान में सूरतुल क़सस में देखिए कि सूरतुल क़सस में जब मूसा अलैहिस्सलाम की फ्यूचर वाइफ ने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए रिश्ते की बात की थी, तो उन्होंने क्या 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 उनको हायर करने की बात की थी. तो क्या कहा था, क़ालत इहदाहुमा या अबत इस्तअजिर, कि ओ फादर, आप इनको जो है अपनी इनको हायर कर लीजिए, ठीक है. और ये जो है बेसिकली इनकी दो क्वालिटीज हैं. क्या है कि अल कवियु अल अमीन, कि ये स्ट्रॉन्ग भी है और ट्रस्टवर्दी भी है. सो अ पर्सन हैज टू बी स्ट्रॉन्ग, सो एंड अ पर्सन हैज टू बी ट्रस्टवर्दी. अगर इंसान स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, स्ट्रॉन्ग नॉट जस्ट इन द सेंस ऑफ फिजिकल स्ट्रेंथ, बट इंसान ईमान में स्ट्रॉन्ग हो, इंसान इल्म में स्ट्रॉन्ग हो, दीन के इल्म में स्ट्रॉन्ग हो, फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हो, इसी तरह से इंसान ट्रस्टवर्दी हो. वो अब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी नजरें नीचे की थी, वो अल कवी भी थे, उन्होंने पूरा एक पत्थर उठा लिया था. एट द सेम टाइम ही वाज अल अमीन, ही वाज नॉट लिफ्टिंग हिज आई एंड स्टेयरिंग एट द वुमेन. दिस शोज कि ही वाज अ पर्सन ऑफ गुड कैरेक्टर. जो आदमी की आंखें औरतों को लूजली देखती रहे, that is not a trustworthy character. And this is what we need to teach our men, and this is why Quran again and again mentions men first to be able to lower the gaze. That does not mean कि औरतें अपनी जो है आंखें लूजली कर दें, या मर्दों की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है अगर औरतें अपनी आप को कवर नहीं कर रही, या अगर औरतें कवर कर रही हैं तो फिर आपको देखने में कोई हर्ज नहीं है, and so on. So this is not a debate about men versus women, but this is about कि आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे अदा करते हैं. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया कि अगर एक शख्स आए और तुम्हारी बेटी का हाथ मांगे, और अगर तुम उसके अंदर देखो कि उसके अंदर इखलाक भी है, उसके अंदर दीन भी है, तो अपनी बेटी की उससे शादी कर दो. अगर तुम नहीं करोगे तो फिर जमीन पे बड़ा फसाद होगा, जमीन पर बड़े फितने होंगे, बड़े शर होगा. क्योंकि जाहिर सी बात है, अगर आपने इन चीज़ों को क्राइटेरिया में, मैनर्स में, इखलाक हो गया, रिलीजन नहीं रखा, तो फिर आपके लिए सिर्फ और सिर्फ लोगों को शादी में जो पसंद करने के लिए जो आगे जनरेशन होगी, वो बदतरीन लोगों की ही आएगी. क्योंकि आपने जो दो चीज़ें हैं, जो अच्छी जनरेशन और लोगों के ऊपर एक अच्छी फ्यूचर जनरेशन को
نافذ کرنے کی ایک سورس بنتی ہے وہ اچھا اخلاق ہے اور ریلیجن ہے. سو موسیٰ علیہ السلام واز اسٹرانگ. تو دس از دا ویری کیریکٹر جو موسیٰ علیہ السلام کی فیوچر وائف تھی, انہوں نے دیکھا شی واز این انٹیلیجنٹ وومن, وہ ایک سمجھدار عورت تھی. انہوں نے دیکھا کہ دیکھیے خالی فزیکلی اسٹرانگ نہیں تھے بٹ یہ کہ ہر چیز میں اسٹرانگ, اپنے دین میں اسٹرانگ, اپنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ تعلق میں اسٹرانگ. اور جب بات آئی ٹرسٹ وردی کی تو جیسے میں نے واپس سے کہا کہ ٹرسٹ وردی کہ اپنی گارڈین شپ جب ٹرانسفر ہو, ایک ولی جب اپنی گارڈین شپ ٹرانسفر کرتا ہے تو وہ اس ذمہ داری کو کیسے نبھانے والا ہے, کیا اس ذمہ داری کو, اس امانت کو اپنی بہترین انداز سے کرنے والا ہے, کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تقویٰ رکھا جاتا ہے نہیں رکھا جاتا. Now why are these two things together? Why were these two things mentioned together? Because دیکھیے آپ کہیں پہ بھی اگر آپ قرآن کی قصے میں اٹھا کے دیکھیے تو the three most intelligent people جو ڈاٹر تھی شعیب علیہ السلام کی, انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو انہی دو چیزوں کے اوپر ریکگنائز کیا. جو یوسف علیہ السلام کے کمپینین تھے انہوں نے ان کو جو یوسف علیہ السلام کی کوالٹی کو ریکگنائز کیا وہ اسی چیز پہ ریکگنائز کیا. اور یوسف علیہ السلام نے بھی جو ان کو یہ بات بھیجی تھی کہ جا کے بتا دینا, اسی ٹرسٹ کی بنا پہ بھیجا تھا. اسی طرح سے ابو بکر رضی اللہ عنہ نے جو عمر رضی اللہ عنہ کو سلیکٹ کیا تھا اپنے بعد خلیفہ, وہ انہی کوالٹیز کی بنا کہ ہی از اسٹرانگ اینڈ ہی از ٹرسٹ ورتھی, ہی ول انڈرسٹینڈ the very responsibility. So what women should look for in a person is manners as well, strong, trustworthy, good manners, جو جتنے بھی صالح ہیں, جتنے بھی نیک عمل کرنے والے ہیں. And you need to understand, women are full of emotions. وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں گے, they will understand the nature of women, کہ ان کا ہارمونل امبیلنس جو ہوتا ہے اس کی سچویشن میں کس طرح سے بہیو کرنا ہے, مین اینڈ ویمن کے جو ڈفرینس کی ڈسکشن ہے اس کو کس طرح سے ایموشنلی, ان کی ایموشنل انٹیلیجنس کیسی ہے, کس طرح سے لے کے چلنا ہے. جس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا گڈ مین آر فار گڈ ویمن, بیڈ مین آر فار بیڈ ویمن, میننگ جو مفسرین بتاتے ہیں کہ دیکھیے چوائس جو زندگی میں انسان وہی اپنی زندگی میں لیتا ہے, اسی طرح کے اسپاؤس کو پسند کرتا ہے جس طرح کے وہ خود ہوتے ہیں. تو نا a good spouse, a good companion is actually آپ کو مدد کرے گا آپ کو جنت میں لے جانے کی, اور بہترین اخلاق والا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوگا. سیکنڈ جو اب آگے چیز ہمیں دیکھ جائے کہ ان کا دین کیا ہے. آپ جس شخص سے شادی کرنا چاہ رہی ہیں اس کی ریلیجوسٹی کیا ہے, اس کا دین کیا ہے, کیا وہ نماز کا پابند ہے, کیا وہ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں, ان کی نماز کس طرح کی ہے, کیا وہ اس سے نماز جلدی کی ادائیگی کرتے ہیں, یہ بہت میٹر کرتے ہیں. ان کا تعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ کیا ہے. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مومن اور ایک کافر کا فرق کیا ہے. ایک مومن اور کافر کا فرق یہی ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھتا, ایک کافر نماز نہیں پڑھتا. تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا فیوچر ہسبینڈ نماز کا کتنا پابند ہے. تھوڑی سی جو سسٹرز کی جو ویو ہے وہ لے لیتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر عائشہ کیا حال چال ہے آپ کے, کیا کہنا چاہیں گی؟ السلام وجی بھائی, الحمدللہ, آپ سنائیں. الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. بس آپ کو لگ رہا ہوگا کہ میری آواز میں تھوڑا ایک ہلکا پن ہے, بس ہمت کر کے آپ لوگوں کے سامنے آج بات کر رہے ہیں الحمدللہ. جی بتائیے. اچھا سر بچی بھائی, آئی ہیو اے کویسچن. بیسکلی یہاں پہ آپ نے ابھی بات کی کہ وی شوڈ لک فار دیز تھنگس جو آپ بتا رہے تھے, بٹ دا تھنگ از دیٹ جو ہمارا پاکستانی کلچر ہے, جس ایریا میں ہم لوگ رہتے ہیں, انفارچونیٹلی وہاں پہ, کیونکہ آئی پرسنلی آبزرو نقاب and alhamdulillah try to follow upon deen, but the problem is that my family would never let me talk to a guy. And ایک پہلی ملاقات سے بندہ کیسے جج کر لے, بیکاز میری پہلے بھی ایک انگیجمنٹ ہوئی تھی اینڈ اس میں بھی یہی تھا کہ مجھے جو پورٹری کیا گیا تھا چیزیں بالکل اس کے اگینسٹ تھیں. سو ہاؤ کین آئی نو سم ون, مطلب کہ یہ ساری چیزیں کیسی, اور ہاؤ کین آئی آسک سم ون, مطلب مجھے کیسے پتا لگے گا؟ That's a very valid question, Sister Aisha. اور یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کچھ ہماری کلچر کی کچھ کنزرویٹو چیزیں ہیں جو ہمیں چینج کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے مسئلہ خلوت کا ہے. خلوت کی ڈیفینیشن سمجھنا بہت ضروری ہے کہ دیکھیے بالکل انسان خلوت میں نامحرم کے ساتھ نہ ملے جہاں پہ کوئی بھی ان دونوں کے علاوہ ان کو اس سیٹنگ میں نہ پائے. ٹھیک ہے. Now if parents allow, اب دیکھیے it takes a lifetime for you
to be able to know the person. جیسے میں نے ان چیزوں کے بارے میں بتایا کہ آپ یہ پرائیورٹیز پہ کسی سے بات کر سکتے ہیں, تو the parents can actually when بات پکی ہو رہی ہے یا بات کو ڈیسائیڈ کیا جا رہا ہے, تو the person can actually discuss this with the other person, and تھوڑی دیر میں آپ کو اگر مثال کے طور پہ بات کرنے کے لیے not being able to eavesdrop you, دور بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ نظر کے سامنے ہیں, اور اگر آپ سے ڈسکشن ہو رہی ہے اور آپ ایک ویلڈ سوال کر رہے ہیں, there is nothing religiously problematic in it. یہ نہیں ہو رہا کہ کہ آپ مطلب تیسرا بندہ سر پہ بیٹھا ہوا ہے اور بات بھی نہیں ہونی رہی, because I'm sure you do your niqab and you would want some questions to be answered by your future husband, جو آپ کو جو ہے شاید سب کے سامنے نہیں کرنا ہو. So they need to be they need to allow you to be able to have that conversation. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ I'm saying کہ وہ ان کو آپ کو خلوت پہ چھوڑ دے رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی پلیز آپ لوگ باتیں کریں اور ایک دوسرے سے چٹ چاٹ لگائیں. You're having a meaningful conversation without the intrusion of people who can actually آپ کی جو conversation ہے اس میں hindrance بنے, so that you can ask them valid question. And I think we need to allow this to happen, because it's a matter of lifetime. آپ کسی کے ساتھ پوری زندگی گزارنے جا رہے ہیں, not just for sisters but also for brothers, and we need to stop just looking at some superficial elements and be able to feel okay with it, because we can't, because اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ایڈوائز کی تھی کہ آپ جا کے دیکھ کر آؤ, آپ کو شاید کوئی اچھی چیز لگ جائے, آپ کو ان کے اندر کوئی پازیٹیو چیز نظر آئے جو آپ کو موٹیویٹ کر دے شادی کرنے کے لیے. You can go and get to know certain things. Of course, آپ چاہ رہے ہو کہ پوری ایسی چیز ایک دو سٹنگ میں یا couple of sittings میں ایسی چیز پتہ چل جائے جو بالکل ہی لائف ٹائم لگتا ہے. That is not going to happen. We're talking about trying to know certain checklists, جس طرح سے میں ابھی مینشن کیا اور آگے بھی چیزیں مینشن کروں گا انشاءاللہ. Of course, تھوڑا لمیٹڈ ٹائم ہے تو میں اس سے چیزوں کو ہائی لائٹ میں مینشن کر رہا ہوں. تو this needs to be allowed. And I'm sure اگر یہ چیز اس limitation میں رہے گی, and there's nothing wrong in it, because you're not letting two people be, totally be in private, but it is being monitored. But they're actually asking each other about what the priority is. And that is, of course, اگر یہ تو سب اس کے بعد ہوتا ہے, ایسا تو نہیں ہوتا نا کہ بھائی رینڈملی لوگ گھر پہ آ رہے ہیں تو ان کے سامنے بیٹھنے کے لیے دے دیا. آپ کو اس کی پروفائل, اس کے بارے میں جان پہچان کرا کے آپ کو اگر اپروپریٹ لگتا ہے, then you sit in front of that person and be able to talk with them. I think we need to be able to allow that. Sorry to interrupt, but ہوتا ایسے کہ پیپل پورٹری آپ کی فیس بک پہ بھی بڑی اچھی اچھی پوسٹ ہوں گی اور سب کے سامنے بہت بڑی اچھے, لیکن جب مطلب آپ کے سامنے بھی بڑے اچھے بنیں گے, فرسٹ 3 ملاقات بھی ہوگی, سب سیٹ ہے, اس کے بعد چیزیں بالکل ڈفرینٹ ہو جاتی ہیں, بہت ہی برعکس ہوتی ہیں. اسی کے عائشہ آگے میرا ایک 3 اسٹیپ یا 4 اسٹیپ رول آ رہا ہے. یہ 4 اسٹیپ رول آپ کریں گے نا انشاءاللہ تعالی, جس کے اندر استخارہ بھی ہے, جس کے اندر مشورہ بھی ہے, جس کے اندر توکل بھی ہے, تو آپ خالی یہ چیز کر کے نہیں کریں, بیکاز آف کورس بینگ ہیومن بینگ ہماری بہت لمیٹیشنس ہیں, ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ کون بندہ کیسا ہے. تو ہم اپنی طرف سے دیکھیے, ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے کس چیز کے جواب دیں کہ یا اللہ میں نے اپنی استطاعت کو رکھتے ہوئے, حرام کے دائرے سے میں جانے سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے میں نے ان چیزوں کا خیال رکھا, اور پھر میں نے مشورہ کیا, میں نے استخارہ کیا, میں نے یا اللہ ڈٹرمنیشن دکھائی, فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, کہ جب تو آپ ارادہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ پہ توکل رکھیں. تو آپ نے توکل کیا, اور اس کے اوپر تھوڑا سا میں ہائی لائٹ کر دوں گا. لوگ استخارہ کہتے ہیں تو خواب نہیں آ رہا, بھائی وہ لگے ہوئے سونے بھی جا رہے ہیں, دوائیاں کھا رہے ہیں, جو ایکچولی دوائیاں تو ایگزیجریشن ہو گئی, پر وہ کر رہے ہیں خواب نہیں آ رہا. بھائی آپ کے لیے کیا ہے, میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کو مینشن کروں گا. You take whatever means there, and inshallah ta'ala let things be upon in the hands of Allah subhanahu wa ta'ala. But do whatever is humanly possible within the limitations of Sharia from your point, so that it helps you deciding کہ کون بندہ صحیح ہے کون بندہ صحیح نہیں. انشاءاللہ تعالیٰ میں اس کو آگے ڈسکس کروں گا, اور I hope I was able to help you out in clarifying certain things. I hope I was able to do that. Thank you so much. Jazakallah khairan kathira. Ji, brothers, sisters, I hope you were listening to this. Before I take another caller, or before I come to the brothers part, I'm again emphasizing on this point.
that you need to ensure that your spouse is a 5-time daily prayer. 5 वक्त की नमाज पढ़ने वाले हैं. आपने बार बार ये बात की रिमाइंडर, ये बात के उनके पीछे पड़ने की जरूरत नहीं है, बिकॉज ऑफ कोर्स ईमान का हिस्सा है. नमाज इज द फर्स्ट क्वेश्चन on the day of judgment. तो because इखलाक और इबादत का बहुत गहरा ताल्लुक है. They need to be able to have a good relationship with God so that they can keep a good relationship with the creation. तो ये चीजें होना बहुत जरूरी है. Unrealistic ख्वाब की दुनिया में ना रहें. Be very mindful कि the one you are selecting in your life, क्या वो माइंडफुल है कि वो अल्लाह सुब्हान ताला की अहकामात को अदा करने में क्या इस बात की प्रायोरिटी है. क्या ऐसा तो नहीं कि उनके अंदर इंक्लिनेशन है कि वो हराम की तरफ चले जाएं. क्या आप चाहोगे कि ऐसी जिम्मेदारी कि कल को आप अगर नमाज पढ़ने वाले को अपनी जिंदगी में ना रखो, अपनी जिंदगी से शादी कर लो, नमाज ना पढ़ने वाले हो या नमाज, तो क्या आपकी जिंदगी में इज इट गोइंग टू बी अ वैलिड मैरिज? बिकॉज ऑफ कोर्स यू कैन गो एंड रीड द ओपिनियंस ऑफ द फुकहा कि जिनके स्पाउस नमाज ही नहीं पढ़ते और सालों से नमाज ही नहीं पढ़े, क्या उनका निकाह वैलिड रहता है? एंड ऑफ कोर्स दिस इज नॉट द प्लेस टू बी एबल टू गेट इनटू दैट, बट are the children are going to be valid? Is the relationship going to be valid? Do you really want to be able to take that chance? So are you building your house on very weak foundations? So just by waiting for the right night आप क्या कर रहे हैं? बहुत से फैक्टर्स हैं कि आप ठीक है क्या मीन्स है मनी के, क्या हलाल ज़राए हैं, उनकी अपीयरेंस क्या है. Is it appealing to you? Of course, he doesn't have to be the most gorgeous person in the world, but is it basically appealing to you so that you don't get involved in fitna? Fertility is another reason, piety and other things. Now, brothers, what are you looking for in sisters? Of course, I'm shortening it down. Let's just try and take some comments as well. Are you, brothers, to my mera question here, what are you actually looking for in a wife? What kind of qualities are you looking for in a wife? We have a brother Talha in line. Let's just try and take the question. Assalamu alaikum, brother Talha. क्या चाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. अजी भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुशी हुई आपको लाइव देख के दोबारा, और अल्लाह करीम आपको बहुत सेहत अता फरमाए. आपके व्यूअर्स ने बहुत ज़्यादा दुआएं की आपके लिए. जो लोग आपको सुनते हैं, जो लोग आपकी बातों से सीखते हैं, उन सब ने, आपके प्यारों ने बहुत दुआएं की आपके लिए, और हमेशा दुआएं आपके लिए आपके साथ रहेंगी इंशाल्लाह. जज़ाकल्लाह खैर. जी तला भाई, क्या देखते हैं ब्रदर्स फ्यूचर वाइफ के अंदर? सर, मैं तो फ्यूचर वाइफ के लिए नहीं देख सकता. अल्हम्दुलिल्लाह मैं मैरिड हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने मुझे बहुत अच्छी वाइफ अता की, और जितना प्रैक्टिसिंग है उसकी इस्लाम के अंदर, इवन ये कि माशाल्लाह वो मुझे तहज्जुद के लिए बेदार करती हैं. कभी मैं थका हुआ वो मुझे फजर के लिए उठाती है, क्योंकि आपको पता है अक्सर आदत लोगों की रहती है 5 मिनट और सो लूं, 5 मिनट और रेस्ट कर लूं. तो अल्हम्दुलिल्लाह कभी आप भी उनको उठा लिया करें. सर बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह उठाते हैं. ऐसे ही चलता रहता है और ऐसी लाइफ गुजरती है, एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करते हुए, एक दूसरे की गलत बातों को इग्नोर करते हुए, और एक दूसरे की अच्छाइयों को हमेशा सोचते हुए. तो हम आगे बढ़ते हैं. सवाल ये है कि देखिए, चले आपकी तो माशाल्लाह से शादी हो गई है, लेकिन आप जनरल लोग ब्रदर्स जब शादी करने का देखते हैं तो वो क्या देखते हैं स्पाउस के अंदर अपीयरेंस के अलावा? आपको जनरली जब आप अपने दोस्तों के साथ भी बैठते होंगे तो व्हाट इज द बेसिक कंसर्न? ब्रो देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भी जितने भी दोस्त हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, वो सब उसमें एग्री हैं कि वाइफ सबसे पहले दीन को फॉलो करती हो, केयरिंग हो, बहुत ज्यादा लविंग हो, अल्हम्दुलिल्लाह, और साथ में आपके साथ हर बात में आपके साथ चले अच्छाई के कामों में. मैं आपको एक सिंपल सी मिसाल दूं अपनी वाइफ की. अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वाइफ को मजाक में भी झूठ नहीं पसंद. अल्हम्दुलिल्लाह, लोग कहते हैं ना कि ये मैं तुम्हारे लिए कुछ भी बहुत सारी बातें कह देते हैं, मेरी वाइफ को मजाक में भी झूठ नहीं पसंद. और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे कुछ दोस्त हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ नहीं बहुत ज्यादा दोस्त हैं, लेकिन उन सबको भी यही चीज वो करते हैं कि वाइफ केयरिंग हो. अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कुछ दोस्त ऐसे भी हैं जी, हमारी फैमिली जो है वो हमारी जो कम्युनिटी है, हमारी बिरादरी है, हम राजपूत हैं तो हम इस फैमिली से बाहर नहीं करते, और लड़की की उम्र बढ़े जाती है और वो जो है बस बैठे रहते हैं इसी तरह ही और वक्त गुजार देते हैं. तो उन वालिदैन के लिए भी मेरा एक मैसेज है कि बराए मेहरबानी हमारे दीन को फॉलो करें, निकाह को आसान करें,
اور جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے جس طرح اپنے دین کو مکمل کرنا ہے ہم نے نکاح کے ذریعے، شادی کو آسان کرنا ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ وظائف میں پڑ جاتے ہیں کہ جی اچھی بیوی ملنے کے لیے وہ میں نے کل ایک بات پڑھی کہ ایک صاحب جو ہے وہ وظیفہ پڑھ رہے تھے. 70,000 کا وظائف مطلب سر ایک صاحب نے وظیفہ پڑھنا شروع کیا، کسی بابا نے ان کو بتایا، پیر بابا نے، اور انہوں نے جب وظیفہ پڑھنا شروع کیا تو پتا چلا کہ وہ سعودی عرب کا جو ہے وہ قومی ترانہ نکلا، وہ کوئی وظیفہ نہیں تھا. جی میں نے یہ ہوتے گا. جزاک اللہ خیر طلحہ بھائی، اور لوگوں کے کمنٹس بھی انشاءاللہ لے رہے ہیں. پھر میں اس برادرز کی کیا ریکوائرمنٹ ہے انشاءاللہ تعالی اس کو میں ہائی لائٹ کر لوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. بس ایک میں میسج دینا چاہوں گا جی ان سب لوگوں کے لیے، ان سب برادرز کے لیے ایک میسج دینا چاہوں گا، اسپیسیفک برادرز کو، اور جتنے پیرنٹس میں جینٹس دیکھ رہے ہیں آپ کے پروگرام کو، ان کو ایک میسج یہ ہے میرا کہ پلیز نکاح کو آسان کریں اپنے بچوں کے لیے اور اپنے لیے. نکاح میں یہ مت دیکھیں کہ اس کے اندر یہ کوالٹی ہے، یہ اتنی کوالیفائڈ نہیں ہے، یا اس کے گھر میں اتنا پیسہ نہیں ہے، یہ لوگ جہیز نہیں دے سکتے. نکاح کو آسان کریں، دین کو مکمل کریں، اور اپنی زندگی کے لیے خود آسانیاں پیدا کریں، خود گناہوں سے بچیں گے. جب انسان کسی کے ساتھ نکاح میں بن جاتا ہے الحمدللہ تو وہ بہت سارے گناہوں سے بچ جاتا ہے. ڈیفینیٹلی. جزاک اللہ خیر طلحہ بھائی. It's always a pleasure having you. دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی چاہتا ہماری جلد ملاقات ہوتی ہے. جزاک اللہ خیر. جی گائز، سو کوشچن یہ پوچھا تھا کہ what do brothers look for in a spouse. So let's just try and take it from the hadith of the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم اور بخاری کی حدیث میں ہے فرمایا ہے کہ ایک عورت کو 4 ریزن سے شادی کی جاتی ہے اس کی. نمبر 1 پیسے کے لیے، نمبر 2 نسب کے لیے، لینیج کے لیے، نمبر 3 اس کی بیوٹی خوبصورتی کی وجہ سے، اینڈ نمبر 4 اس کے دین کی وجہ سے. تو اگر تم میں سے اگر کسی چیز کو چوز کرنا ہو، مطلب اگر گڈ پریکٹس اگر دیکھی جائے، بہترین پریکٹس دیکھی جائے، تو اس کو دین دیکھنا چاہیے. کیونکہ دین is yes, the person can be looked for other things, but یہ چیز جو دین ہے یہ obligatory ہے، یہ چیز ہونا ضروری ہے، اور اس چیز کو ہمارے دیکھنا ضروری ہے. اسی لیے یہ بات دیکھیں کہ عرب لینیج کو بہت امپورٹنس دیتے تھے. سو اگر یہ تینوں بغیر خوبصورتی ہو، لینیج ہو، ویلتھ ہو، لیکن اگر دین نہ ہو تو یہ ساری چیزیں بیکار ہو جاتی ہیں، فیڈ اوے ہو جاتی ہیں. بیکاز اس دن کچھ بھی کام نہیں آئے گا اگر ویلتھ نہیں تھا. اگر آپ خدیجہ رضی اللہ عنہ کی مثال دیکھیے، ان کے پاس ویلتھ تھی اور ان کے پاس دین بھی تھا. ان کے پاس دین جو فطرت کے طور پر انہوں نے اسلام سے پہلے بھی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، وہ کس بنا پہ دیا؟ کہ ان کے پاس وہ اخلاق تھا. شی واز اے سپورٹنگ وائف. A lot of people, خدیجہ رضی اللہ عنہ کی ایک مس ریپریزنٹیشن کرتے ہیں کہ نہیں، they try to relate to her with the current working woman, whereas they do not realize for a fact کہ خدیجہ رضی اللہ عنہ نے اس کے بعد کام نہیں کیا تھا. In fact she supported with all her wealth to support the mission of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, even to a fact کہ وہ she died due to malnutrition because of the boycott of how much he believed in رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اسی وجہ سے جیسے میں نے اپنے ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم was never able to forget her because this was the initial struggle جس کے اندر انہوں نے اس کا ساتھ دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا lineage ایک اچھی environment کو دیتی ہے. جو حضرات بیت کو بھی دیکھتے ہیں تو دین کو دیکھیں، lineage کو دیکھتے ہیں تو دین کو دیکھیں، خوبصورتی کو دیکھتے ہیں تو ان کی اصل خوبصورتی جو ہے وہ دین کی خوبصورتی ہے. وہ اس کے بغیر کوئی چیز میٹر نہیں کرے گی. اسی لیے کسی نے بہت کسی کا قول ہے کہ من ذهب الى العزة ابتلي بالذل، کہ اگر جس نے عزت دیکھی، خالی عزت سی طلب کی، تو اس کو جو ہے ذلت کا سامنا ہوگا. اور اگر کسی نے خالی دولت کو طلب کیا تو وہ فقر کا سامنا کرے گا، وہ پور ہوگا. اور اگر کوئی دین طلب کرے گا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دونوں چیزیں، عزت بھی اور مال بھی کمبائن کر دے گا اس دین کی وجہ سے. میں واپس سے ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ جس نے عزت خالی تلاش کی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو ذلت کا سامنا کرائے گا.
اور اگر خالی اس نے مال تلاش کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو فقر کا سامنا کرائے. اور اگر کسی نے دین دیکھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو عزت اور مال دونوں دے گا. تو دین دیں. دیکھیے یس پریکٹیکلٹی دیکھتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ من یتق اللہ یجعل لہ مخرجا کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے لیے راستہ نکالتے ہیں. نا آپ نے جو بھی زندگی میں چیزیں دیکھنی ہے کمپیٹیبلٹی کی چیزوں میں آپ کا کمپیٹیبلٹی میں انٹلیکچولی فائنینشلی مورلی سائیکولوجیکلی فزیکلی اسپرچولی انوائرمنٹلی کیا کیا چیزیں نا جب آتی ہے ڈیسیجن میکنگ. جیسے ابھی سسٹر عائشہ نے بات کی تھی تو میں نے 4 فیکٹرز کی بات کی تھی اور میں آف کورس وداؤٹ میکنگ اٹ اینی لانگر ان 4 فیکٹرز کو جہاں تک آپ نے خود چھان بین کروانی ہے چیزوں کو دیکھنا ہے جہاں تک مل کے کسی کو دیکھنا ہے. لیکن ہمیشہ یہ فیکٹر رہتا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ کچھ اپنے آپ کو کچھ اور دکھا رہے ہو سکتا ہے کچھ سوشل میڈیا پہ کچھ اور زندگی ہو سکتا ہے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو انہوں نے کیا ہو. تو واٹ از دا 4 point میتھڈ جو آپ اپنی ڈیسیجن میکنگ کے لیے استعمال کریں گے؟ نمبر 1 استشارہ، مشورہ کرنا، ریلیونٹ لوگوں سے مشورہ کرنا. کن لوگوں سے مشورہ کرنا؟ جو ان کے جان پہچان کے لوگ ہیں، خاندان کے کسی لوگوں سے مشورہ کرنا، ان کے بارے میں معلوم کرنا. مے بی یو ول گیٹ ٹو نو سم تھنگ، مے بی اباؤٹ دیئر پاسٹ لائف، مے بی اباؤٹ سم تھنگ وچ دے آر ناٹ ٹرائنگ ٹو ریویل. تو یو نیڈ ٹو بی ایبل ٹو ڈو مشورہ. اینڈ آفٹر یو ڈو مشورہ آف کورس ریلیونٹ لوگوں سے مشورہ کر لیا، دین آپ استخارہ کریں گے. اور استخارہ کی دعا ہے. اب استخارہ کے بارے میں آپ کو اپنے دعا کی ویڈیوز میں بھی بتا چکا ہوں کہ دیکھیے استخارہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے پہلے جو بھی لوگ ہیں ریلیونٹ لوگ ہیں ان سے مشورہ کیا. ان سے مشورہ کرنے کے بعد جب آپ نے ارادہ کر لیا اور آپ نے اپنا جو ہے ڈیسیجن بنا لیا تو آپ نے استخارے کی دعا کیا کہتے ہیں 2 رکعت نماز ادا کی اور جس وقت نفل نماز پڑھ سکتے ہیں اور آپ نے استخارے کی دعا پڑھی اور استخارے کی دعا پڑھ کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اس معاملے میں دعا کی اور پھر اس کے بعد معاملہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے کر دیا. اب خواب آنا ضرور نہیں ہے، خواب آ جائے ٹھیک ہے. اب اگر کوئی چیز آپ کے لیے بہتر ہوگی تو یو ول ہیو دیٹ فیلنگ ٹوورڈز اٹ اور مے بی آپ کے لیے راستے کھل جائیں. اور اگر آپ کے لیے خیر کا معاملہ نہیں ہوگا اس میں تو آپ کے لیے اس میں رکاوٹیں آئیں گی and there will be something which will turn you off from that particular thing. تو پہلے آپ نے مشورہ کرنا ہے، پھر استخارہ کرنا ہے، پھر آپ نے اپنی ڈٹرمنیشن کے ساتھ آگے بڑھنا ہے کہ yes I'll just go ahead with it inshallah ta'ala and then you need to put your trust in Allah subhanahu wa ta'ala. آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اوپر توکل رکھنا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اوپر توکل رکھتے ہوئے کہ دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اوپر میں نے بھروسہ باندھا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے مایوس نہیں کرے گا. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ سبحانہ و تعالیٰ is not going to basically humiliate you جب آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مشورہ کر لیتے ہیں. Let's just take another caller and then we'll be coming to the end of our show. السلام علیکم شین حسین، کیا چال ہے آپ کے؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی آپ نے جیسے بولا کہ یہ سوال جواب کرنے چاہیے لوگ جن سے ہم رشتہ کر رہے. ہیلو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے آپ کی. ہاں تو اب جب ہمارے پاس اتنا ٹائم نہ ہو، مطلب کہ مطلب عمر جا رہی ہے لڑکیوں کی اور ان کے پاس آپشنز کم ہے، تو ان دس کیس کیا کرنا چاہیے لوگوں کو؟ دیکھیے ٹائم کا مطلب مجھے سمجھ میں نہیں آیا. آپ زندگی کا فیصلہ کرنا جا رہے ہیں اور جہاں تک بات رہی عمر جاتی جا رہی ہے تو ہمیں یہ بات سمجھنا چاہیے کہ دیکھیے عمر جانے کے چکر میں اب یہ عمر جانے کا ڈیفینیشن مجھے نہیں پتا، چاہے وہ 30 کی بھی ہو گئی ہے 35 کی بھی ہو گئی ہیں، تو یہ اس چکر میں ہم کہیں غلط جگہ شادی تو نہیں کر سکتے نا کہ وہ جو رہی سہی جو زندگی ہے اس میں بھی بیچاری تکلیف سے گزرے یا بیچارہ جو ہے وہ تکلیف سے گزرے. تو ہم کسی کی شادی جس فار دا سیک آف گیٹنگ them میرڈ نہیں کر سکتے. تو اگر جو چیزوں کا صحیح پروسیس ہے ان کو لے کے ذمہ داری کے ساتھ کرنا ضروری ہے کیونکہ زندگی کا معاملہ ہے. ہم یہ تو نہیں کوئی ایسی کوئی انریلسٹک ریکوائرمنٹ تو نہیں کہہ رہے کہ آپ نے کوئی جا کے کہیں سے کوئی چھان بین کروانی ہے 6 سال کی اور اس طرح کی. یہ تو ہفتوں کا پروسیس بھی ہو سکتا ہے اور آپ مہینے کا پروسیس بھی ہو سکتا ہے اور پھر بعد میں آپ مشورہ کر کے استخارہ کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ میں توکل ڈال کے آپ چیزیں کر سکتے ہیں.
تو اس کے لیے کوئی جہاں اتنا انتظار کیا وہاں اتنا انتظار بھی کر لیں گے. تو یہ چیز ذمہ داری کے ساتھ ہے, اور اکیلے نہیں ہو, ماں باپ کے ساتھ ہو, بیکاز پوری فیملیز انوالوڈ ہوتی ہیں. تو آئی ہوپ دیٹ آنسرز یور کویسچن. Yes sir, thank you. جزاک اللہ خیر, جزاک اللہ خیر. جی brothers and sisters, we are coming to the end of our show, and those who are saying salam and those who are taking part in the show, jazakallah khair. So we need to be able to understand کہ دیکھیے there are so many things to be discussed in this. آج صرف میں نے ایک بات کو ہائی لائٹ کیا ہے اور کچھ چیزیں آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو فائدہ مند ثابت ہوا ہو, آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہو, اور this was what today's show was about. I hope these tips are helpful for you guys, and I hope you will be benefiting it, and if anybody else wants to benefit from it, آپ ان کو یہ آگے رکھ سکتے ہیں. کچھ comments لے لیتے ہیں, if we can actually see what جی. وعلیکم السلام to those who are جی بھائی, I guess a person's عقیدہ and منہج is most important. جی دین کے اندر جب ہم بات کرتے ہیں سحر, تو ہم صحیح عقیدہ اور منہج کی بات ہی کرتے ہیں, وہ دین کا حصہ ہے. اس کے علاوہ دین کا صحیح منہج اور صحیح سمجھ کے اندر یہ شامل بھی ہے کہ اس کا اخلاق بھی اسی طرح پہ ہو. ایسا نہ ہو کہ وہ اتنے سخت مزاج ہوں کہ وہ دوسرے کو دین سے دوری کر دیں. تو ہمیں ان چیزوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے. جی جزاک اللہ خیر. No need to be scared when you come online, sisters or brothers. Just an ordinary person like you. کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے, گھبرایا نہ کریں. کوئی آپ کا کوئی مذاق نہیں اڑائے گا, کوئی آپ کا کوئی ہنسے گا نہیں, کوئی ایسی کوئی ہنسنے یا اس کی بات نہیں ہے. کوئی بھی کویشچن نہیں ہوتا. آپ لوگوں کے کنسرنس کے لیے میں آن کرتا ہوں آپ لوگوں کے ویڈیوز کو. چلیں جی, آئی تھنک آج کا شو ہم کمپلیٹ کرنے جاتے ہیں. تھینک یو سو مچ. ایک ہفتے کی گیپ کے بعد میں نے سوچا فائنلی کرا دوں. طبیعت ناساز تھی, لیکن پھر بھی میں نے کیا کہتے ہیں کوشش کر کے ایک شو کرا دیا. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ فرائیڈے کو ملاقات ہوگی. بٹ اس سے پہلے کہ آپ جائیں, میں یہ آپ کو بتاتا چلوں, اس کمنگ ٹیوزڈے ہم سورہ طٰہٰ کی تفسیر سٹارٹ کر رہے ہیں. آفٹر اے لانگ ٹائم تفسیر کا سیشن واپس سٹارٹ ہو رہا ہے. تفسیر کا سیشن جو ہے 6-7 سال سے چل رہا تھا, بیچ میں گیپ آ گیا. رمضان میں تھوڑا میں نے واپس سے سٹارٹ کیا تھا, بٹ ڈیو ٹو بزی اسکیڈول ٹیوزڈے کے لائیو سیشنز کو ہم نے آف کر دیا تھا. جو ہم نے قرآن کے لیے رکھا ہوا تھا اس میں ہم نے کافی سیشنز رکھے تھے. جب بھی ہم نے کوئی سورہ کمپلیٹ کر لی تو ہم نے قیامت کی نشانیوں کے بارے میں بات کی. ہم نے خواب کے اوپر پورا ایک سیشن کیا تھا اراؤنڈ مور دین اے ایئر اور 2 years ago. اسی طرح سے ہم نے یاجوج ماجوج, میجر مائنر سائنس, اسی طرح سے ہم نے جنت جہنم, ان سب چیزوں کے اوپر بات کی تھی. اینڈ آل آف دیز سیشنز آر اویلیبل آن مائی پیجز انشاءاللہ تعالیٰ. سو جزاکم اللہ خیر. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ فرائیڈے کو ملاقات ہوتی ہے, ٹیوزڈے کو بھی ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. ڈو لسن ٹو دا تفسیر انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا بینیفیشل ہوگا. قرآن کی تفسیر ہوگی, سورہ طٰہٰ کی تفسیر ہوگی. اس کمنگ ٹیوزڈے کو لانچ ہو رہی ہے انشاءاللہ. اگر صحت نے اجازت دی تو اس کو بہترین انداز سے کریں گے, تو لوگوں کو بھی بتائیے. پلیز ڈو فارورڈ اٹ ٹو ادرس. انشاءاللہ دس کمنگ ٹیوزڈے وی ول بی اسٹارٹنگ آف ود آر تفسیر سیشن اگین 9 PM پاکستان ٹائم inshallah ta'ala on my page and my YouTube channel inshallah ta'ala. See you there. Jazakumullah khair. Allah subhanahu wa ta'ala آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کی ایمان کی حفاظت کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو سب کو یہ عمل میں اور ایمان میں آگے بڑھائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے, تمام شر سے محفوظ رکھے, ایمان کی حالت میں دنیا سے اٹھائے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جنت فردوس میں جانے والا ہمیں بنائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے بچائے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا دیدار کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنا دیدار نصیب کرے. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. This is me, Wajiduddin, signing out for now. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.